पंजाब असेंबली में बजट पर आम बहस के आगाज पर बदतरीन हंगामा आराई। हुकूमत और अपोजिशन अरकान के एक दूसरे की क़यादत के खिलाफ शदीद नारे। अरकानी असेंबली ने माइक तोड़ दिए, इजलास 1.5 घंटे तक मुलतवी कर दिया गया। हुकूमती रुकन बिलाल यामीन ने अपोजिशन रुकन पर अपनी घड़ी चोरी का इल्जाम लगाया। शोर शराबे के दौरान अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भुच्चर ने बजट को मुस्तरद करते हुए आवाम दुश्मन करार दिया। एजेंडा मुकम्मल होने पर इजलास आज दोपहर 2 बजे। एमपी बिलाल यामीन की घड़ी किसने चुराई? अपोजिशन और हुकूमती अरकान की पंजाब असेंबली में खूब हंगामा आराई। हुकूमती रुकन की घड़ी चोर के नारे, ये शोर करके मेरी घड़ी नहीं छुपा सकते। बिलाल यामीन ने कहा कि मैंने घड़ी वापस मांगी तो ये मजाक उड़ाते हैं। अपोजिशन की पंजाब असेंबली में हंगामा आराई को एहतजाज नहीं समझता। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि ये ऐवान अवाम के मसाइल हल करने और इनकी बेहतरी के लिए बने हैं। फील्ड मार्शल का अमेरिका का दौरा पाकिस्तान के लिए एजाज की बात है। पंजाब असेंबली की नई इमारत में सकाफती और तारीखी शऊर उजागर करने का मुनफरिद इक़दाम। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन का पंजाब असेंबली की इमारत में हैंडीक्राफ्ट्स शॉप का क़याम। स्पीकर मलिक अहमद खान ने पंजाब असेंबली की नई इमारत में सुवेनियर शॉप का इफ्तिताह किया। कहा कि सुवेनियर शॉप में यादगारी और दस्तकारी अशिया दस्तयाब होंगी। सुवेनियर शॉप असेंबली की तारीखी अहमियत उजागर करने का जरिया बनेगी। वज़ीर आला पंजाब का अवाम की खिदमत के लिए एक और कदम। मरियम नवाज ने क्लिनिक ऑन व्हील्स के दूसरे मरहले का इफ्तिताह कर दिया। फोर्ट्रेस स्टेडियम में रंगारंग तकरीब में मरियम नवाज क्लिनिक ऑन व्हील्स की गाड़ी में पहुंची। क्लिनिक ऑन व्हील्स का मायना किया। मरियम नवाज ने नई गाड़ियों की चाबियां डॉक्टर्स के हवाले की। लोगों को उनकी दहलीज तक सेहत सहूलियात को पहुंचाना मेरा ख्वाब था। वज़ीर आला मरियम नवाज का क्लिनिक ऑन व्हील्स फेज 2 की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा कि गाड़ियां पंजाब के हर जिला में आवाम की सेहत के हवाले से सहूलियत फराहम करेंगी। मेरी सारी तवज्जो लोगों को मुफ्त इलाज फराहम करने पर मरकूज है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने नामुमकिन को मुमकिन बनाया। वज़ीर आला पंजाब हर शोबे में इनकलाबी तब्दीलियां लाएं। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर का तकरीब से खिताब। कहा कि मरियम नवाज ने सेहत की सहूलियात आवाम तक पहुंचाएं। पंजाब हुकूमत ने तमाम महकमों को रिकॉर्ड फंड्स दिए हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी ने कहा कि 911 गाड़ियों पर मुश्तमिल क्लिनिक ऑन व्हील्स का दूसरा मरहला शुरू हो गया है। वज़ीर आला मरियम नवाज अमली काम कर रही हैं। अब लोगों को सेहत की सहूलियात उनके दरवाजे पर मिलेंगी। सीनियर डॉक्टर्स पर आला तिब्बी तालीम के दरवाजे बंद। महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने पोस्ट ग्रेजुएशन पॉलिसी में उम्र की हद का तयन कर दिया। 40 बरस से ज़ायद उम्र के डॉक्टर्स पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए नाअहल करार। 45 बरस से ज़ायद उम्र के डॉक्टर्स को सेकंड फेलोशिप के लिए नाअहल करार दे दिया गया। सरकारी मुलाजमत वाले सीनियर डॉक्टर्स को उम्र की हद से ज़्यादा नुकसान होगा। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक की ज़ेर सदारत नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी के 17वें सिंडिकेट का इजलास हुआ। डॉक्टर सैयद अहमद हुसैन को रजिस्ट्रार नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी का इजाफी चार्ज देने की मंजूरी। सूबाई वज़ीर सेहत की तमाम तिब्बी दरसगाहों को मेयारी रिसर्च परवान चढ़ाने की हिदायत। मेहनत कशों के लिए 3000 लेबर फ्लेट्स बनाए जाएंगे। 12 लाख खानदानों को 3000 रुपये राशन कार्ड के तहत दिए जाएंगे। सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब खोकर का कहना है कि बजट में मेहनत कशों के लिए खती रकम रखी गई है। सूबे में करप्शन का खात्मा कर दिया गया है। जहाँ पे भी हुकूमत की कमज़ोरियाँ हैं, किसी की भी हैं, उनको पॉइंट आउट करें, क्योंकि हमने और आपने इस मुल्क की बेहतरी के लिए अपना पॉजिटिव हिस्सा जो है वो शामिल करना है। जो टैक्स है वो पूरा पे करना चाहिए, क्योंकि हम टैक्स पूरा पे करेंगे तो मुल्क आगे चलेगा, चीज़ें बेहतर होंगी। सबसे पहले पाकिस्तान सामने रख के हम मिल के चलें, सियासत करें। ठीक है, इख्तलाफ राय है, अपने अपने नज़रियात हैं, अपनी अपनी सोच है, लेकिन जहाँ पे मुल्क के इज़्ज़त और वक़ार का मसला है, जहाँ पे मुल्क की मजबूती का मसला है, वहाँ पे जिस तरह इस जंग में हम सारे इकट्ठे हुए, उस तरह इकट्ठे होकर हम इस मुल्क की बेहतरी के लिए दिन रात जदोजहद करें।
ہمارا ملک عظیم ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہے، ہم نے اپنی کمزوریوں کو خود ختم کرنا ہے۔ امید ہے کہ صنعت کار ملک کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ جہاں پر حکومت کی خامیاں نظر آئیں وہ پوائنٹ آؤٹ کی جائیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا تقریب سے خطاب، کہا کہ ہم بروقت ٹیکس ادا کریں گے تو ملک آگے بڑھ سکے گا۔ ابھی بھی کسی حکومت نے تاجروں کے اوپر کبھی ریلیف نہیں دیا، نہ پہلے دیا، نہ آپ یہ پنجاب گورنمنٹ حکومت کا بھی بجٹ ہے تو اس میں کہیں بھی تاجروں کو کہیں بھی انہوں نے کوئی ریلیف نہیں دیا، بلکہ یہاں تک کہ ٹیکسز کی نئی شرح مقرر کی، یہاں تک کہ آپ کے بینک اکاؤنٹ منجمد ہو جائیں گے، بینک اکاؤنٹ کی سیس دے دی گئی کہ چھوٹا تاجر جو ایک جگہ سامان لے کر دوسری جگہ سیل کرتا ہے اس کے اکاؤنٹ میں پیمنٹ ہے، گورنمنٹ جب چاہے گی اس کے اکاؤنٹ سے میں رقم نکلوا لے گی۔ یہ بجٹ نہیں، غضب ہے۔ نئے بجٹ میں جوس سے سولر تک ہر چیز نئے ٹیکسوں پر تاجر پھٹ پڑے۔ کہتے ہیں کہ یہ عوام پر سراسر ظلم ہے۔ تاجر برادری کو یہ بھی ڈر ہے کہ ایف بی آر ٹیکس وصولی کے لیے ان کے گریبان پکڑے گی، جو انہیں بالکل منظور نہیں۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کا پنجاب بجٹ کے خلاف احتجاج کا اعلان۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کے رہنما خالد سنگھیڑا نے کہا کہ 25 جون کو پنجاب اسمبلی کے سامنے احتجاج کیا جائے گا۔ تنخواہوں اور پینشن میں اضافہ اونٹ کے منہ میں زیرے کے مترادف ہے۔ گورنر پنجاب سے لبرٹی اور گلبرگ مارکیٹ کے کاروباری شخصیات کی ملاقات۔ سینئر وائس پریزیڈنٹ عمر سلیم نے وقت کی قیادت کی۔ کاروباری شخصیات نے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ سردار سلیم حیدر نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کاروبار کرنے کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت کا پنجاب سکلز ڈیولپمنٹ اتھارٹی دفتر کا دورہ۔ چودھری شفیع حسین کی زیر صدارت اجلاس۔ 20 نکاتی ایجنڈے کا جائزہ لیا۔ بورڈ کی ورکنگ میں مزید بہتری لانے کے لیے متعدد امور کی منظوری دی گئی۔ پنجاب حکومت کا لاہور میں ایک اور واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے قیام کا میگا پروجیکٹ۔ کٹار بند روڈ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ 2023 تک مکمل ہوگا۔ منصوبے پر 23 ارب 68 کروڑ روپے سے زائد لاگت آئے گی۔ واسطہ حکام نے دستاویزات مرتب کر لیں۔ لاہور کے لیے ایک اور مثالی منصوبے کا آغاز۔ یلو لائن ماس ٹرانزٹ کوریڈور کے حوالے سے پہلا اجلاس۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ نے اجلاس کی صدارت کی۔ یلو لائن منصوبے کے مختلف تکنیکی معاملات اور اسٹڈی پر بات چیت۔ بلال اکبر خان نے کہا کہ یلو لائن ماس ٹرانزٹ کوریڈور کی نئی پہچان بنے گا۔ چیئرمین کابینہ کمیٹی ڈیزاسٹر مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیق اور وزیر آبپاشی کاظم علی پیرزادہ کی زیر صدارت اجلاس۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے نے رواں سال مانسون بارشوں اور اقدامات پر بریفنگ دی۔ خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ بڑے ندی نالوں میں بھل صفائی کو یقینی بنایا جائے۔ وزیر آبپاشی کاظم علی پیرزادہ بولے کہ دریائی کٹاؤ سے بچاؤ کی اسکیموں کے لیے معیار اور اہلیت کے اصولوں کا بھی جائزہ لیا گیا۔ خبردار ہوشیار، بارشیں ہوں گی لگاتار۔ پی ڈی ایم اے پنجاب نے آندھی جھکڑ اور بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ آج سے 23 جون تک بیشتر اضلاع میں آندھی، گرد آلود ہوائیں اور بارش متوقع۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے عرفان علی کاٹھیا کہتے ہیں کہ بارشوں سے گرمی اور ہیٹ ویو کی شدت میں کمی ہوگی۔ شدید گرمی میں عوام کا جینا محال، بدترین لوڈ شیڈنگ سے شہری دوہری اذیت سے دوچار۔ شہر کے مختلف علاقوں میں 2 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ۔ شہری کہتے ہیں کہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے کاروبار ٹھپ ہو کے رہ گئے ہیں۔ چراغ تلے اندھیرا، کمرشل عمارتوں میں پارکنگ ایریا نہ ہونے پر جرمانے اور عمارتیں سیل کرنے کا عمل جاری۔ ادھر ایل ڈی اے اور ٹیپا کے اپنے ہی دفاتر میں شہریوں کے لیے پارکنگ کی سہولت موجود نہیں۔ شہری سڑکوں پر اپنی گاڑیاں کھڑی کرنے پر مجبور۔ ایل ٹی اے کا غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے خلاف آپریشن، 95 املاک سر بمہر۔ آپریشن جوہر ٹاؤن، وحدت روڈ اور سبزدار میں کیا گیا۔ آپریشن چیف ٹاؤن پلانر 1 اسد الزمان کے زیر نگرانی کیا گیا۔
सील की गई अमलाक में निजी स्कूल, क्लिनिक, कैफे और फूड पॉइंट शामिल। यूसी 77 श्यामनगर में मसाइल की भरमार, बिजली के तार मकीनों को मौत बांटने लगे। टूटे रोड, सेवरेज मिला पानी अहले इलाका के लिए दर्द-ए-सर बन गए। इलाका मकीनों का कहना है कि पाइप डालने के लिए रोड तोड़े गए मगर इनकी तामीर नहीं हो सकी। लाहौर को खूबसूरत बनाए, सफाई सुथराई में हाथ बटाएं। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा का तहसील मॉडल टाउन का दौरा, नीलम ब्लॉक और फसले हक रोड पर इंतजामी उमूर का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर की LWMC को सफाई के इंतजाम बेहतर बनाने की हिदायत। $40,000 कम अज कम तनख्वाह पर अमल दरामद के लिए प्लान बनाया जा रहा है। फैक्ट्री मालिकान को मजदूरों के साथ खिलवाड़ नहीं करने देंगे। सेक्रेटरी लेबर मोहम्मद नईम गौस का कहना है कि किसी भी फर्म में हिफाजती इकदाम की कमी की सूरत में सख्त कार्रवाई की जाएगी। महकमे रेलवेज माली बदहाली का शिकार या वजह कुछ और। रेलवेज मुलाजमीन की तनख्वाह इस माह भी ताखीर का शिकार। ताहाल C2R को भी मुकम्मल अदायगी न हो सकी। सदर प्रेम यूनियन लाहौर फयाज अहमद शहजाद का कहना है कि मुलाजमीन को 5 साल से TADA की अदायगी भी नहीं हुई। मुहर्रम उल हराम के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए पंजाब पुलिस ने कमर कस ली। पुलिस की सिक्योरिटी एडवाइजरी जारी। CCPU लाहौर समेत तमाम रीजनल को सिक्योरिटी इंतजाम यकीनी बनाने की हिदायत। AIG ऑपरेशंस शाहिद नवाज मरवत ने कहा कि जुलूस और मजालिस के पुरअमन इनेकाद के लिए मौसर इकदाम करें।